अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, कुछ अर्सा पहले जनाब मोहसिन नकवी साहब ने विज़िट किया यूएई में। मई और जुलाई 2 विज़िट किए और दोनों विज़िट का मकसद एक था कि जो हमारे पाकिस्तानी लोगों के जो वर्क परमिट्स जो हमारे रिजेक्ट हो रहे हैं उनके मसाइल के हल के लिए। लेकिन दोनों दफ़ा जब यहाँ पे पहुँचे तो उनकी याददाश्त कमज़ोर हो गई। उन्हें पता ही नहीं चला कि मैं किस पर्पज़ के लिए आया था यहाँ पे। और आके उन्होंने बात की जनाब, बात उन्होंने की इमिग्रेशन की, बात उन्होंने की क्योंकि उस वक्त जनाब जरदारी साहब का वीज़ा रिजेक्ट हो चुका था। तो बात उन्होंने क्या की, उन्होंने आते ही डोमेस्टिक पासपोर्ट्स की बात शुरू कर दी जो हमारे हुकूमती ओहदेदारान के पास होता है, रेड एंड ब्लू, ये 2 पासपोर्ट्स। इन दोनों पासपोर्ट्स के मुतालिक बात की कि यहाँ पे हमें ऑन अराइवल वीज़ा मिलना चाहिए और वो उनके मुज़ाकरात जो भी हैं वो मंजूर हो गए और मई में ये काम जो कॉन्ट्रैक्ट साइन हो गए। तो उसमें यह था कि वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं, जितने भी हुकूमती ओहदेदारान हैं हमारे वो आ जा सकते हैं यूएई में ईज़िली, उन्हें खुलेआम परमिशन होगी। मतलब कि पंजाबी में कहते हैं आपने डिड्डा हाथ मारे ने। दूसरी बात, जैसे ही पाकिस्तान में वो अपने एयरपोर्ट पे पहुंचे, वहाँ पे उन्होंने लैंड किया और मीडिया से जब गुफ्तगू हुई तो वहाँ पे उन्होंने कहा कि हमने बात की है जी पाकिस्तान की जो अवाम के जो है आम अवाम जो ग्रीन पासपोर्ट्स वाले हैं उनके बारे में। अभी तक वो मामला हल नहीं हुआ, अभी तक वो पाकिस्तानी वीज़े जो है वो रिजेक्ट हो रहे हैं। अवाम बहुत ज़्यादा परेशान है, अवाम के पास कोई हल नहीं है। हमारे पास 3-4 तो कंट्रीज़ हैं जहाँ पे हम जाके कमाई करते हैं, मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरेबिया, कतर, ओमान और मेन ये 4 मिडल ईस्ट के कंट्रीज़ हैं। इनके अलावा कहीं और हम जा नहीं सकते। यूरोप में हमारा इतना जो है वो वीआईपी सिस्टम है हमारे पासपोर्ट का कि हमें वो कबूल ही नहीं करते। और वो क्यों कबूल नहीं करते, वो कहते हैं हम आपके लेवल के ही नहीं। हाँ, तो बिल्कुल वो हमारे लेवल के नहीं है। हम तो बहुत ही जो है वो हमारे जनाब सदर जरदारी साहब, हमारे शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म, मोहसिन नकवी हमारा वज़ीर दाखिला है, मुझे बताएं कि हम उनके लेवल के हो सकते हैं? नो। क्यों? क्योंकि चोरी में इनका लेवल हाई है। एंड सेकंड थिंग इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट कि फिर जब ये पाकिस्तान में आते हैं तो आके बातें करते हैं कि हमने अवाम की बात की, जबकि अवाम की बात तो इन्हें करनी आती ही नहीं है। ये अपनी ही बात करते हैं जहाँ पे जाते हैं। ये इसीलिए कहता हूँ कि ये लीडर्स नहीं है। लीडर वो होता है जो अवाम की बात करता है। ये मैं करते हैं, अपनी ज़ात की बात करते हैं, इसलिए ये लीडर्स नहीं है। और सेकंड जनाब हमारे अताउल्लाह तारड़ साहब जो इत्तलाआत के वज़ीर हैं वो भी बहुत चवले मारते हैं। वो कुछ टाइम पहले वो जो है असम्बली में कह रहे थे जी स्पीच में कि पाकिस्तानी जो पासपोर्ट उसकी जो है वो कदर अगर आपने देखनी है तो आप जो है बैरून मुल्क के इमिग्रेशन पे जाएं और देखें। जैसे ही वो ग्रीन पासपोर्ट साहब जो है पाकिस्तानी पासपोर्ट रखते हैं वहाँ पे तो लोग आपकी इज़्ज़त करते हैं। तो तारड़ साहब, जस्ट मैं आपकी करेक्शन करवा दूँ कि इज़्ज़त होती है सिर्फ़ और सिर्फ डोमेस्टिक पासपोर्ट्स की जो आपके पास हैं। जब आप ग्रीन पासपोर्ट्स लेके जाएंगे तो फिर पता चलेगा कि इज़्ज़त है या नहीं है। सावे पासपोर्ट दी कोई इज़्ज़त नहीं जेत है, हमारी तो कोई इज़्ज़त नहीं है। हमारा तो ये सीन है यहाँ पे कि हम वीज़े के लिए पासपोर्ट सबमिट करते हैं वर्क परमिट के लिए तो हमारा वीज़ा रिजेक्ट हो जाता है। तुम कैसे कह सकते हो कि ये जो है हमारी रिस्पेक्ट करते हैं? हाँ, ब्लू पासपोर्ट एंड रेड पासपोर्ट जैसे ही वो पहुँचता है उनका जो है वो आपका काउंटर भी अलहदा से होता है। उसके बाद अम्बेसी पूरी आई हुई होती है, वो चेले आए हुए होते हैं अम्बेसी वाले जो हैं आपको लेने के लिए और प्रोटोकॉल्स देने के लिए। आपके लिए प्रोटोकॉल्स हैं, लेकिन जो पासपोर्ट हमारे पास है ग्रीन पासपोर्ट उसकी कोई रिस्पेक्ट नहीं, उसकी कोई इज़्ज़त नहीं है। ये अपनी जो है करेक्शन कर लें जनाब तारड़ साहब, आपके पासपोर्ट्स की इज़्ज़त है क्योंकि आप जब भी गए हैं आपने अपने मुतालबात मनवाए हैं, अपनी ज़ात के मुतालबात मनवाए हैं, अपने सिर्फ जो है वज़रा के जो है मसाइल वो हल हुए हैं, आपने आम आवाम की बात की ही नहीं। तो जनाब तारड़ साहब और मोहसिन नकवी साहब
جو یہ دونوں مسائل بڑے VIP طریقے سے ہمیں بتا رہے ہیں، جسٹ آپ کی انفارمیشن کے لیے ہے کہ آپ لوگ اپنی بےزتی خود کرواتے ہیں۔ باہر کے جب آپ واپس ہو کے وزٹ سے واپس ہو کے جاتے ہو تو جو خبریں اور جو پریس کانفرنس میں بولتے ہو یہ لوگ سنتے بھی ہیں، انہیں معلومات اس کی بھی ہوتی ہے۔ اور اسپیشلی اگر فار ایگزامپل آپ UAE سے یا امریکہ سے یا کسی بھی کنٹری سے آفیشیل وزٹ کر کے آپ واپس جاتے ہو تو وہ کنٹری جو ہے وہ لازم سنتا ہے کہ پریس کانفرنس میں انہوں نے کیا بولا، انہوں نے کیا بولا کہ ہم وہاں پہ کیا کر کے آئے ہیں۔ کوئی صدر یا کوئی وزیر اعظم جو ہے یا کوئی جو ہے ان کے وزراء TV پہ نہیں بیٹھے ہوئے ہوتے، انہیں انفارمیشن ملتی ہیں، بہت بڑا ان کا سیکٹر ہوتا ہے، میڈیا ہوتا ہے نا، تو ہر چیز رپورٹ کرتا ہے۔ تو مہربانی کی کریں، آپ کی انہی جو ہے جھوٹ ادھر اور ادھر اور انہی معاملات کی وجہ سے پاکستان کی رسپیکٹ نہیں ہے۔ پاکستان کی رسپیکٹ آپ نہیں بنا سکتے کیونکہ آپ میں ٹیلنٹ ہی نہیں ہے۔ پلیز اس کا جان چھوڑیں اس پاکستان کی، اور خدا را کسی ایسے بندے کو دیں جو پاکستان کے بارے میں سوچتا ہے۔ آپ نے اپنے بچوں کا سوچنا ہے، اپنی فیملی کا سوچنا ہے، اپنی ذات کا سوچنا ہے۔ تو آپ کاروباری لوگ ہو، آپ لیڈر نہیں ہو، عوامی لیڈر آپ نہیں۔ خدا را یہ ہمارے اوپر احسان کیجیے گا۔ اور سیکنڈ تھنگ، عوام کو کچھ ٹائم پہلے تارڑ نے ہی جو ہے وہ بے وقوف بنایا تھا کہ ہمارا پاسپورٹ 208ویں نمبر پہ رینک کر رہا ہے، جبکہ ناظرین یہ پاسپورٹ نمبر جو 208 ہوتا ہے، اس سے اس کی طاقت کا، پاسپورٹ کی طاقت کا اندازہ نہیں لگایا جاتا۔ اسے آسان ورڈز میں جو ہے پاسپورٹس انڈیکس کہتے ہیں۔ اس رینکنگ میں دیکھا جاتا ہے کہ پاسپورٹ کتنے ملکوں میں بغیر ویزا آن ارائیول یا اور آسان طریقے سے داخلہ ہو سکتا ہے۔ جتنے زیادہ اس میں ملک ہوں گے اتنا زیادہ مضبوط ہوگا پاسپورٹ، جتنے کم ملک ہوں گے اتنا کمزور ہوگا پاسپورٹ۔ تو دیکھا یہ جانا چاہیے کہ ہمارے پاس کتنے جو ہے وہ فری جو ہے ویزا فری کنٹریز ہیں، کتنے ہمارے پاس کنٹریز ہیں جن پہ ہم پاسپورٹ لے کے جا سکتے ہیں، ویزا آن ارائیول ہمیں ضرورت نہیں ہوتی یہاں سے ویزا اپلائی کرنے کی۔ کتنے ایسے کنٹریز ہیں کہ جن میں ہم جائیں تو ہمیں جو ہے وہ آسانی کے ساتھ ہم جا سکتے ہیں۔ یہ ہوتا ہے 208 نمبر پہ ہم پہنچ گئے ہیں۔ کیا ہے 208؟ ہمیں تو سمجھ، جسٹ اس نے چول ماری تھی، کچھ بھی نہیں ایسا، اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ ہو کیا رہا ہے، اس کی انفارمیشن میں ایسا کچھ نہیں تھا، بس ایویں اس نے شڈول چھوڑ دی تھی۔ 208 نمبر، 208 کا فگر آج تک ہوا ہی نہیں ہے، جو سیدھی سی بات ہے۔ میں ابھی نیوز دیکھ رہا تھا، میں نے بالکل جو ہے وہ اپنا ریسرچ کر کے یہ بات کی کہ 208 کا کانسیپٹ نہیں ہے۔ دنیا میں تقریباً 190 سے 200 قریب ملک ہیں، 208 نمبر کیسے مل گئے ہمیں؟ اور پاسپورٹ کو رینکنگ عموماً 100+ تک جاتی ہے، ٹوٹل جو رینکنگ ہوتی ہے وہ 100+ تک جاتی ہے، جو میری انفارمیشن ہے، اور یہ رانگ انفارمیشن نہیں ہے۔ UAE، جاپان، جرمنی جیسے جتنے بھی ممالک ہیں تقریباً 1 2 3 پر یہ رینک کرتے ہیں، مطلب کہ بہت زیادہ پاورفل پاسپورٹس ہیں۔ اور الحمدللہ ماشاءاللہ سے ہمارے حکمرانوں کی مہربانی سے تقریباً رینک میں ہمارا نمبر 105 سے 95 ہے، یعنی نیچے کی سائڈ پر لرننگ۔ اب 208 نمبر کیسے بنا؟ شاید یہ کہنا چاہتا تھا وہ کہ ہمارا پاسپورٹ دنیا کے تقریباً 200 ممالک سے نیچے کی طرف آتا ہے، یہی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ مجھے اس کی سائنس کی سمجھ نہیں آئی یہ کیا کہنا چاہ رہا تھا، لیکن اس سے غلطی ہوئی۔ 208 والا سین کوئی نہیں ہے۔ 30 سے 35 کے قریب ممالک میں ویزا آسان طریقے سے ہم لے سکتے ہیں، اور اس لیے ہمارا پاسپورٹ کمزور مانا جاتا ہے۔ اگر یہ 100-150 کنٹریز ہوتے تو، اور وہ 30 سے 35 کون سے کنٹریز ہیں یہ چھوٹے موٹے عام، یہ افغانستان اور یہ ادھر جو ہے وہ اس طرح کی US UK جو سن رہے ہیں آپ، ایسا کچھ بھی نہیں۔ تو مطلب کہ یہ لوگ عوام کی خدمت کے لیے نہیں، اپنے بیوی، اپنے بچوں، اپنی فیملی اور اپنی ذات کی خدمت کے لیے